पिछले एपिसोड में हमने देखा कि विवान ने तनु के गर्दन पर अपनी पकड़ कसी और बेहद गुस्से में बोला, वो किसी का गंदा खून नहीं है बल्कि विवान खुराना की बेटी है। अहाना मेरी बेटी है। जैसे ही विवान के मुंह से ये बात सबने सुनी, सब शॉक्ड हो गए तो वहीं पिया के पैरों तले से जमीन खिसक गई। अचानक से उसके कदम लड़खड़ा गए, लेकिन प्रथम ने उसे तुरंत संभाल लिया। हालांकि वो खुद भी हैरान था। वहीं विवान की आंखें अभी भी गुस्से से लाल थी। वो तनु की गर्दन को कसकर दबाए जा रहा था। तनु को विवान की बात सुनकर ऐसा लगा जैसे वो वहीं पर मर जाए। वो जोर लगाकर खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगी। वहां मौजूद कामिनी जी और नीतीश जी अपनी बेटी को इस तरह तड़पते हुए देखा तो तुरंत आगे आए और तनु को विवान से अलग करने लगे। लेकिन विवान ने अपनी सर्द आवाज में कहा, अब अगर तुमने मेरी बेटी के खिलाफ एक भी शब्द अपने मुंह से निकाला तो मैं तुम्हें यहीं इसी वक्त बर्बाद कर दूंगा। तुम कहीं की नहीं रह जाओगी। ये कहकर उसने तनु को दूर धक्का दिया। तनु सीधे मुंह के बल जमीन पर गिरने ही वाली थी कि कामिनी जी ने तुरंत उसे पकड़ लिया। तनु जोर जोर से खांसने लगी और रोते हुए विवान की तरफ देखती हुई बोली, विवान, तुम मजाक कर रहे हो ना? ये तुम्हारी बेटी नहीं है। आज हमारी शादी है और तुम हमारी शादी के दिन इतना बड़ा झूठ कैसे बोल सकते हो? ये सुनकर विवान कोल्ड एक्सप्रेशन के साथ बोला, अब यहाँ कोई शादी नहीं होगी। ये सुनते ही तनु बहुत ज्यादा हाइपर हो गई। उसे अब चक्कर आने लगे। उसने हकलाते हुए कामिनी जी से कहा, मॉम, मॉम, ये विवान क्या कह रहा है? आप सुन रही है ना? ये पक्का हम सबसे मजाक कर रहा है। शायद इसे मजाक करने की आदत हो गई है। प्लीज कहिए मुझे कि विवान मजाक कर रहा है और ये शादी होगी। मैं आज विवान की बेबी बनूंगी और खुराना खानदान की बहू बनूंगी। प्लीज मॉम कहिए मुझे। कामिनी जी अपनी बेटी की ऐसी हालत देखकर गुस्से से विवान को बोली, विवान, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? ये शादी क्यों नहीं होगी और तुम्हें ऐसे किसी और के पाप को अपने सिर पर लेने की जरूरत नहीं है। विवान ने कामिनी जी को इंसल्टिंग टोन में बोला, क्या औकात है आपकी मेरे सामने? क्या हो आप मेरे आगे? अगर मैं चाहूं तो इसी वक्त आप तीनों को खरीद सकता हूँ, लेकिन आप सब तो मेरे नौकर बनने के लायक भी नहीं है। आप जैसे घटिया और थर्ड क्लास के लोगों से मैं तो बात करना भी पसंद नहीं करता। और यहाँ आज जो कुछ भी आप सबने किया है, जल्द ही आपको इसकी सजा मिलेगी। और अब निकल जाइए मेरे घर से, वरना मैं तुम सबको धक्के मार कर बाहर निकाल दूंगा। ये सुनकर नीतीश जी, कामिनी जी और तनु तीनों हक्के बक्के रह गए। वहां सभी उन तीनों को अजीब नजरों से देखने लगे। तभी तनु ने बौखलाते हुए अपनी जगह से उठी और विवान का हाथ पकड़ने की कोशिश करते हुए बोली, विवान, मेरी बात सुनो। मुझे अच्छे से पता है कि तुम मुझसे प्यार करते हो और मुझसे शादी भी करोगे। बस इस टिया की और उसकी बेटी की वजह से तुम अभी इस तरह बोल रहे हो। लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं बहुत ही जल्द इन दोनों को तुम्हारी लाइफ से गायब करवा दूंगी। दीवान अपने दांत पीसते हुए बोला, अगर तुमने मेरी बेटी की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो मैं तुम्हारी ये दोनों आंखें ही निकाल लूंगा। तुम बहुत बुरी तरह तड़पोगी, मौत भी तुम्हारे पास आने से डरेगी। ये सुनते ही तनु की रूह कांप गई। वो दो कदम पीछे हो गई। तभी कौशल्या जी गुस्से भरी आवाज में बोली, आखिर ये सब क्या चल रहा है? विवान, क्या तुम सच कह रहे हो? क्या ये बच्ची तुम्हारी बेटी है? ये कहते हुए कौशल्या जी ने अहाना की तरफ देखने लगी।
जो इस वक्त टिया के सीने में छुपी हुई थी। विवान ने एक नजर टिया को देखा, जो अभी भी बिल्कुल बर्फ की तरह जमी हुई थी। वो कुछ भी रिएक्ट नहीं कर रही थी। उसे देखते हुए विवान बिना किसी एक्सप्रेशन के जवाब दिया, हाँ, वो मेरी बेटी है और मैं अपनी बेटी के खिलाफ एक शब्द भी नहीं सुनूंगा। ये शादी अब नहीं होगी, इसलिए आप सब यहाँ से जा सकते हैं। ये सुनकर वहां पर मौजूद सभी धीरे धीरे करके जाने लगे। ये कहकर विवान तनु की आंखों में आंखें डालकर सर्द आवाज में बोला, इसके पहले भी तुमने मेरी बेटी को मारने की कोशिश की थी। अब भी उसकी सजा बाकी है। तुम देखते जाओ तुम्हारे साथ क्या क्या होता है। तुम्हारी उल्टी गिनती आज से शुरू होती है। नाउ गेट लॉस्ट फ्रॉम हियर। ये कहते हुए विवान गुस्से से गार्ड की तरफ इशारा किया तो गार्ड तुरंत आया और कामिनी जी और नीतीश को पकड़कर बाहर की ओर ले जाने लगा। जब गार्ड तनु की तरफ बढ़ा तो तनु बिना कुछ सोचे समझे टिया की तरफ गुस्से से बढ़ी। दूसरे ही पल उसने टिया की बाल को पीछे से पकड़े वो गुस्से से चिल्लाते हुए बोली, ये सब तेरी वजह से हो रहा है। आज तेरी वजह से मेरी विवान से शादी नहीं हो रही है। विवान मुझे देखना तक नहीं चाहता। मेरी इतनी बेइज्जती हुई, यहाँ सब कुछ बर्बाद हो गया, सिर्फ और सिर्फ तेरी वजह से। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। तुझे जीने का कोई हक नहीं। उसके टच से टिया अपने संश में वापस आई और दूसरे ही पल उसने अहाना को प्रथम को देते हुए तनु को पीछे की ओर धक्का देते हुए उसे एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर मार दिया। तनु सीधे जमीन पर जा गिरी। वहां मौजूद बाकी के सब उसे देख रहे थे। तभी टिया ने गुस्से में तनु को देखकर बोली, यू डिजर्व इट। और अगर तुमने मुझे या मेरी बेटी को गलती से हाथ भी लगाया तो तुम्हारी जिंदगी नरक बना दूंगी मैं। ये सुनकर तनु अपने गाल पर हाथ रखकर जोर जोर से रोने लगी। वहीं टिया ने प्रथम से कहा, प्रथम, अभी के अभी अहाना को लेकर यहाँ से चले जाओ। प्रथम ने बिना कोई सवाल जवाब के अपना सिर हाँ में हिला दिया। वहीं अहाना वो धीरे से टिया से बोली, मम्मा, क्या हैंडसम अंकल ही मेरे डैडी है? ये सुनते ही टिया ने कसकर अपने हाथों की मुट्ठियां बनाकर अपने दांत पीसते हुए बोली, अहाना, कोई सवाल जवाब नहीं, बस चुपचाप घर जाओ। टिया की गुस्से भरी आवाज को सुनकर अहाना डर गई और प्रथम उसे वहां से लेकर जाने लगा। लेकिन तभी विवान आगे आया और अपने सर्द आवाज में बोला, वो कहीं नहीं जाएगी, वो सिर्फ मेरे पास ही आएगी। ये कहते हुए उसने अहाना की तरफ अपना हाथ आगे बढ़ाया। अहाना ये देखकर एक्साइटेड हो गई। वो अभी विवान की गोद में आती कि तभी टिया ने बीच में आई और विवान को अहाना से दूर धक्का देते हुए चिल्लाते हुए बोली, दूर रहिए मेरी बेटी से। मैं आपकी परछाई भी अपनी बेटी पर नहीं पड़ने दूंगी। ये सुनकर विवान के एक्सप्रेशन ठंडा हो गए। वो अपनी ठंडी निगाहों से टिया को घूरने लगा। टिया ने गुस्से से अहाना की तरफ देखी और बोली, अहाना, क्या तुम्हें एक बार में मेरी बात समझ नहीं आती? जाओ चुपचाप यहाँ से, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। दूसरे ही पल अहाना की बड़ी बड़ी आंखों में आंसू आ गए। वहीं प्रथम तुरंत अहाना को लेकर वहां से चला गया। तभी कौशल्या जी आगे आई और परेशान आवाज में बोली, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये हो क्या रहा है। अगर अहाना मेरे विवान की बेटी है, इस खुराना खानदान की वारिस है, तो उसे इस तरह मेरे पोते से दूर क्यों रखा जा रहा है? ये कहते हुए उसने टिया की तरफ देखा। टिया ने चिल्लाते हुए कहा, मैंने कहा ना आप सबसे, कोई मेरी बेटी के आसपास भी नहीं आएगा, सब दूर रहेंगे उससे। उसका कोई रिश्ता नाता नहीं है किसी से। उसकी इकलौती सिर्फ मैं ही हूँ
اس کا کوئی باپ نہیں ہے. میں کسی کو بھی اپنی بیٹی کے آس پاس بھی نہیں آنے دوں گی. یہ کہہ کر ٹیا کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے. وہ ترنت وہاں سے باہر نکل گئی. دیوان اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بنائی اور اس کے پیچھے پیچھے جانے لگا. ادھر تنو ابھی بھی رو رہی تھی اور کامنی جی کوشلیہ جی کو لاچاری سے دیکھتے ہوئے بولی، کوشلیہ جی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اس وقت آپ سے کیا کہوں، لیکن آپ کے پوتے نے میری بیٹی کے ساتھ بہت غلط کیا. اس نے بھری محفل میں اسے بہت بے عزت کیا. ایسے منہ پر شادی توڑ دی. اس سے میری بیٹی کو بہت تکلیف ہوئی. کوشلیہ جی نے اپنا ہاتھ دکھا کر انہیں رک جانے کا اشارہ کیا اور غصے میں بولی، میں اپنے پوتے کے خلاف ایک بھی شبد سننا نہیں چاہوں گی. اگر اس نے یہ شادی توڑ دی ہے تو اب آپ سب کو یہاں سے چلے جانا چاہیے، کیونکہ اگر وہ بچی میرے دیوان کی بیٹی ہے تو پھر اس کی ماں بھی ضرور ہوگی، اور میں اس بچی کو سوتیلی ماں نہیں دینا چاہتی. اس لیے یہ شادی نہ ہو تو ہی بہتر ہے. کوشلیہ جی کے شبدوں کو سن کر تنو، کامنی جی اور نیتیش تینوں صدمے میں چلے گئے. وہیں جے اور شما تینوں کھڑے کھڑے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے. شما نے سکون کے ساتھ کہا، فائنلی اب یہ تنو میری بھابھی نہیں بنے گی. آئی ایم سو ہیپی. میں نے سوچا تھا اس سے بھی بڑھ کر آج ہوا، لیکن مجھے تو ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا کہ بھائی کی ایک بچی بھی ہے، وہ بھی ان کی ڈیزائنر کی بیٹی. آخر ان دونوں کے بیچ میں ایسا کب ہوا تھا، اور بھائی اتنے دنوں سے اپنی بچی کو کیوں نہیں اپنا رہے تھے؟ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے. جے نے بھی اپنا سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں مجھے خود بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آخر بھائی کی بچی ہوئی کب اور اب آگے کیا ہوگا. لیکن ابھی جس طرح ٹیا نے کہا اسے دیکھ کر مجھے نہیں لگتا کہ وہ ابھی اہانا کو بھائی کے آس پاس بھی آنے دیں گی. یہ سن کر شما بھی سوچ میں پڑ گئی. وہیں انامکا یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے بنا کچھ کہے وہاں سے نکل گئی. دوسری طرف ٹیا روتے ہوئے روڈ پر چلی جا رہی تھی. وہاں ہلکی بارش شروع ہو چکی تھی، لیکن ٹیا کے آنکھوں سے بھی آج بارش ہو رہی تھی. تبھی اسے پیچھے سے بھاری آواز سنائی دی، تم مجھ سے اس طرح کیوں بھاگ رہی ہو؟ یہ سن کر ٹیا کے قدم رک گئے. وہ اپنی آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے دیوان کی طرف مڑی اور غصے سے چلاتے ہوئے بولی، ایک بار پھر سے بن گئے آپ مہان مسٹر دیوان. دکھا دیا آپ نے اپنی مہانتا دنیا والوں کے سامنے. آخر ترس کھا ہی لیا آپ نے میرے اوپر. ٹیا کی بات سن کر دیوان اپنی بھوہیں چڑھاتا ہوا بولا، What the hell are you saying? Have you lost your mind? ٹیا نے چلاتے ہوئے بولی، نہیں مسٹر دیوان، پاگل نہیں ہوئی ہوں میں، بلکہ آپ نے مجھے پاگل کر دیا ہے، اور میں وہی کہہ رہی ہوں جو سچ ہے. آپ نے آج میرے ساتھ میری بیٹی کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا ہے. یہ سنتے ہی دیوان نے غصے میں کہا، کیسا کھلواڑ؟ تم یہ کیسی انریزنیبل باتیں کر رہی ہو؟ یہ سن کر ٹیا آگے بڑھی اور دیوان کے کالر کو پکڑتے ہوئے غصے میں بولی، میں انریزنیبل باتیں نہیں کر رہی ہوں مسٹر دیوان، بلکہ آپ نے آج سب کے سامنے یہ جھوٹ بولا کہ اہانا آپ کی بیٹی ہے. یہ ایک طرح سے آپ نے کھلواڑ ہی کیا ہے. جھوٹ شبد کو سن کر دیوان کی آنکھیں سخت ہو گئی. اس نے دانت پیستے ہوئے کہا، جھوٹ؟ ٹیا نے جھنجھلاتے ہوئے بولی، ہاں جھوٹ. مجھے اچھے سے پتا ہے کہ آپ نے صرف اور صرف اہانا کی نظروں میں اچھا بننے کے لیے اور دنیا والوں کے سامنے اچھا دکھانے کے لیے، میرا ساتھ دینے کے لیے اتنا بڑا اور گھنونا جھوٹ بولا. کیا ضرورت تھی آپ کو اس طرح کا جھوٹ بولنے کی کہ اہانا آپ کی بیٹی ہے؟ آپ کچھ اور بھی بول سکتے تھے میرا ساتھ دینے کے لیے. اتنا بڑا جھوٹ آپ کو نہیں بولنا چاہیے تھا. آپ نے آج مجھے بہت تکلیف دی ہے. اب میں اہانا کو کیا جواب دوں گی؟ وہ مجھ سے بار بار یہی سوال کرے گی
کہ کیا آپ سچ میں اس کے ڈیڈ ہیں، جبکہ سچ یہ تو ہے ہی نہیں۔ اسے میں کیسے بتاؤں گی کہ آپ نے تو صرف بھری محفل میں میرا مذاق بنایا ہے۔ دیوان ٹیا کی یہ ساری باتیں سن کر بالکل خاموش ہو گیا۔ وہ بس ایک ٹک سے اسے دیکھتا رہا۔ تھوڑی دیر میں وہاں بارش تیز ہو گئی اور بارش میں اس وقت دونوں بھیگ رہے تھے۔ ٹیا ویوان سے سسکتے ہوئے آگے بولی، یو نو واٹ مسٹر ویوان، آپ کو میری پاسٹ کے بارے میں کچھ پتا ہے یا نہیں؟ مجھے نہیں پتا، لیکن میں اس شخص سے نفرت کرتی ہوں جس نے میرے ساتھ سالوں پہلے اس رات کھلواڑ کیا تھا۔ اگر وہ سچ میں میرے سامنے آ بھی جائے تو میں اسے کسی گندگی کی طرح نظر انداز کر دوں۔ میں اپنی بیٹی کو صرف اکیلے اپنے دم پر پالنا چاہتی ہوں۔ مجھے میری بیٹی کے لیے کسی باپ کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ جیسے جھوٹے باپ کی تو بالکل بھی نہیں۔ آپ کو میرے لیے اتنا بڑا اسٹینڈ نہیں لینا چاہیے تھا۔ جا کر کہہ دیجیے سب سے کہ آپ نے جھوٹ بولا تھا۔ وہ آپ کی بیٹی نہیں ہے، بلکہ آپ کو تو مجھ پر احسان کرنا تھا، جس سے کہ آپ مجھے آگے جا کر پریشان کر سکے، اس لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا۔ تبھی ویوا نے اس کی بازو کو کس کر پکڑتے ہوئے اپنی بے رحمی سے کہا، تو تمہیں یہ سب باتیں جھوٹ لگ رہی ہے اور تم اس شخص سے نفرت کرتی ہو جس نے تمہارے ساتھ وہ سب کچھ کیا تھا، رائٹ؟ ٹیا نے درد بھری آواز میں کہا، ہاں، نفرت کرتی ہوں میں اس سے، اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہے، لیکن میں اسے بے انتہا نفرت کرتی ہوں۔ لیکن آج آپ نے جس طرح جھوٹ بول کر میرا ساتھ دیا، اس سے مجھے آپ سے بھی نفرت ہو گئی ہے۔ مسٹر ویوان، آپ بھی دور ہو جائیے میری نظروں سے۔ نہیں چاہیے مجھے کسی کا ساتھ، میں اکیلے ہی کافی ہوں خود کے لیے۔ یہ کہہ کر وہ ویوان کو خود سے دور دھکا دینے لگی، لیکن ویوان کو سوچتے ہوئے شک کے ایکسپریشن کے ساتھ بولا، کیا تم اسے کبھی معاف نہیں کرو گی؟ معاف شبد سن کر ٹیا غصے میں مسکراتے ہوئے بولی، کس بات کی معافی؟ آخر کیوں معاف کروں میں اسے؟ غلطیوں کو معاف کیا جاتا ہے، گناہوں کو نہیں۔ ایک لڑکی کے ساتھ بنا اس کی مرضی کے زبردستی کرنا اور دوسرے ہی دن اسے اکیلے چھوڑ کر چلے جانا، کبھی اس کے بارے میں نہ تو پتا کرنے کی کوشش کی اور نہ ہی اسے جاننے کی کوشش کی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اسے معاف کروں گی یا نہیں؟ تو سن لیجئے، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ زندگی بھر نفرت کروں گی اس سے، اور کبھی اس کا سایہ تک اپنی بیٹی کے آس پاس بھی نہیں بھٹکنے دوں گی۔ ٹیا کی باتیں سن کر ویوان اپنی آنکھیں بند کر لی اور گہری سانس لینے لگا۔ ٹیا ویوان کو ایک ٹک سے دیکھ رہی تھی۔ وہ ویوان کو دھیان سے دیکھتے ہوئے بولی، مسٹر ویوان، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کیوں آپ نے بھری محفل میں اہانا کو اپنا بیٹی بتایا، جبکہ یہ سچ نہیں ہے؟ کیا آپ صرف مجھ پر احسان کرنے کے لیے، کیا اس لیے آپ نے میرا وہاں ساتھ دیا؟ ویوان اپنی آنکھیں کھولا۔ اس وقت اس کی آنکھوں میں کوئی بھی ایکسپریشن نہیں تھے۔ اس نے ٹیا کو غور سے دیکھتے ہوئے بولا، میں تم پر کوئی احسان نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں تم دونوں کو اپنانا چاہتا ہوں۔ میں اہانا کو اپنا نام دینا چاہتا ہوں، میں اسے اڈاپٹ کرنا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس کے لیے ریڈی ہو؟ جیسے ہی ویوا نے یہ کہا، ٹیا شاکڈ ہو گئی اور اس نے ترنت اپنا قدم پیچھے لے لیا۔ آخر ویوان نے کیوں چھپا لیا ٹیا سے سالوں پہلے کا سچ؟ کیا کبھی ٹیا کو ویوان کے سچ کا پتا چلے گا؟ اب آگے کیا ہوگا جاننے کے لیے بنے رہیے فیل مائی لو کہانی پر۔